आप सबको सलामती हो। मेरा नाम मेहताब अहमद है। आप मेरा यूट्यूब चैनल व फेसबुक पे देख रहे हैं। नाजरीन, आज के व्लॉग में हम आपको बिजली के बिलों के हवाले से बता रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, जिन्होंने आवाम के होश उड़ा के रख दिए हैं। इस हवाले से आज के व्लॉग में आपको आगाह करेंगे। इसके अलावा हाई कोर्ट के अंदर आज होने वाला एक सान्या है, अफसोसनाक वाक़या है, उस हवाले से भी नाजरीन आपको आगाह करेंगे। ज़मानत के हवाले से जो है वो आपको आगाह करेंगे कि इमरान खान साहब की ज़मानत जो है वो क्यों नहीं हो रही। इसके अलावा भारत के चंद्रयान मिशन के हवाले से आज के व्लॉग में बात करेंगे। नाजरीन, आज अब तक अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नाजरीन, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय और तजवीज़ से ज़रूर जो है नाजरीन आगाह कीजिएगा। नाजरीन, आज हाई कोर्ट में, जैसा कि आपको मालूम है, आपने सोशल मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर देखा होगा कि इमरान खान की ज़मानत के हवाले से जो वो समाअत होनी थी। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह डायरेक्शन भी थी कि हाई कोर्ट जो है वो सिर्फ एक दिन के अंदर जो है वो फैसला करे, लेकिन आज के दिन भी जो है नाजरीन समाअत जो है वो मंडे तक जो है वो मुलतवी कर दी जाती है। अब देखना यह है कि मंडे को दोबारा समाअत होती है या नहीं। लेकिन उससे पहले नाजरीन एक और जो है वो आज एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, और जिस पर जितना भी दुख किया जाए वो कम है। नाज़रीन, इमरान खान के वकला, जिनमें लतीफ़ खोसा और दीगर आला किस्म के जो वकला थे, ये एक लिफ्ट के अंदर जो है वो आज बंद हो जाते हैं, और ये लिफ्ट नाज़रीन 30 से 35 मिनट तक जो है वो रुकी रहती है और वकला इसके अंदर होते हैं। और नाज़रीन, इस्लामाबाद का जो मौसम है, ये इन दिनों खासकर ये जो गुज़श्ता 4-5 दिन गुजरे हैं, शदीद जो है वो हब्स और गर्मी जो है वो इस्लामाबाद के मौसम में पाई जाती है, और बहुत ज़्यादा जो है वो हिब्स और गर्मी जो है वो यहाँ है। तो नाज़रीन, उस लिफ्ट के अंदर जो है वो इतनी ज़्यादा हिब्स हो गई, वहाँ कोई ऐसा लिफ्ट के अंदर तो कोई पंखा वगैरह तो ज़रा नहीं होता है। और ये जो हाई कोर्ट की नाज़रीन बिल्डिंग है, ये चंद माह पहले अरबों रुपए से जो है वो तैयार होती है, लेकिन इसके बावजूद उसकी लिफ्ट अचानक खराब कर दी जाती है या फिर खराब नाजरीन हो जाती है, जिसमें वकला का दम जो है वो घुटने लगता है। और लतीफ़ खोसा और दूसरे वकला बताते कि हमने कलमे पढ़ना शुरू कर दिए और हमें लगा कि आज हमारी ज़िंदगी का जो है वो आखिरी दिन है। लेकिन इसमें एक और जो वो हैरान कौन चीज़ जो है वो अब सामने आई है। लतीफ़ खोसा को लिफ्ट तोड़कर जो वो पानी की बोतल जो है वो अंदर दी जाती है, और अंदर जो वो चंद वकला के पास भी 2-3 बोतलें पानी की थी। उन्होंने लतीफ़ खोसा को वो पानी की बोतलें पेश की तो लतीफ़ खोसा ने पानी पीने से इनकार कर दिया और कहा कि जब तक आप लोग पानी नहीं पिएंगे मैं भी ये पानी नहीं पीऊँगा, और जब तक आप लोग यहाँ से निकल नहीं जाते उस वक्त तक मैं यहाँ से नहीं निकलूँगा। बड़ा जज्बा था। इस जज्बे पर लतीफ़ खोसा को जो वो बड़ा ट्रिब्यूट जो है वो पेश किया जा रहा है और खराज तहसीन पेश किया जा रहा है, और फिर बाहर निकलते हैं तो उनका दम घुट रहा होता है और फिर वो अपने ऊपर पानी फेंकते हैं, और उन्होंने उस वक्त तक पानी नहीं पिया जब तक दूसरे वकला ने जो वो पानी पी नहीं लिया। तो ये जो है वो एक जज्बा भी जो है वो नाजरीन जो वो पेश है। नाजरीन, अब जो हाई कोर्ट के अंदर जो नाजरीन समाअत हुई है, उसमें यह है कि आज इलेक्शन कमीशन के वकील फिर नहीं है। पिछले रोज़ जो उन्होंने कल गुजरने वाले दिन में जो उन्होंने दलाइल दिए थे, तो उसमें जो है वो तकरीबन बहुत ज़्यादा टाइम दिया था, और उसमें सुप्रीम कोर्ट उनका वेट करती रही कि शायद कि वहाँ से जो है वो कोई ना कोई फ़ैसला आ जाएगा, लेकिन वहाँ दलाइल मुकम्मल नहीं होते। सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन भी मौजूद होती है। इसके बावजूद जो है वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं मानते, जैसे कि सेशन कोर्ट के जो है वो हुमायूं दिलावर जो है वो नहीं मान रहे थे। तो आज की समाअत में भी यही बात चीफ जस्टिस कर रहे हैं कि हम हुमायूं दिलावर की तरह कोई जल्दबाजी से काम नहीं लेंगे। मतलब वो उसकी गलती का आज भी जो है वो एतराफ़ कर रहे थे, लेकिन कोई किसी किस्म का उन्होंने फैसला नहीं दिया। तो फिर लतीफ़ खोसा ने कहा कि अगर आज मेरे मुवक्किल को आप जमानत नहीं देते तो मैं इस अदालत में फिर कभी नहीं आऊँगा। ये सोमवार कर लें या अगला सोमवार कर लें, फिर मैं कभी भी नहीं आऊँगा। और वो गुस्से से होके वहाँ से फिर चले गए, और उन्होंने बड़ी कोशिश की कि चीफ जस्टिस को आज फैसला करने पर जो है वो राज़ी कर लिया जाए, लेकिन चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने किसी किस्म की
کوئی بات جو ہے وہ نہیں مانی۔ تو آپ دیکھنا ہے کہ منڈے کو اس حوالے سے کیا ہوتا ہے، لیکن ایک چیز ناظرین یہ پکی آگاہ ہے کہ اس فیصلے کا کوئی سر پیر نہیں ہے، اور عمران خان کی ضمانت جو ہے وہ حتمی ہے، وہ نیکسٹ ویک جو ہے وہ متوقع ہے، اور ہر صورت جو ہے وہ ہو جانی ہے آلریڈی، کیونکہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب بھی اور ان کے وکلا بھی جو ہے وہ عدم اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں۔ تو لیکن دیکھنا ہے کہ کیا عامر فاروق صاحب منڈے کو کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ سناتے ہیں، یا پھر الیکشن کمیشن کی طرف سے۔ الیکشن کمیشن ناظرین افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایک پارٹی کا سا جو کردار ادا کر رہے، اگر ایک وکیل بیمار بھی ہو جاتا ہے تو کیا ان کے پاس اور کوئی وکلا نہیں تھے جو کہ آ کے جو وہ دلائل دے دیتے، اور ایک انتہائی کمزور ناظرین جو فیصلہ ہے جس میں عمران خان صاحب کو اتنے دنوں سے جو اندر رکھا گیا ہے، انصاف کی جو ناظرین ٹانگیں جو توڑی جا رہی ہیں ایک طرف ہمارے ملک میں، یہ جو بہت اس وقت تک کوئی بھی قوم ناظرین ترقی نہیں کر سکتی جہاں انصاف اور جمہوریت نہ ہو۔ ساتھ پڑوسی ملک انڈیا ہے ناظرین، کل وہ اپنا چندریان مشن جو ناظرین جو پورا کر چکے ہیں ناظرین، اور یہ انہوں نے دنیا کو جو وہ حیران کر دیا ہے ناظرین۔ یہ چوتھا بڑا ملک ہے جو کہ چاند کے اوپر لینڈ کر گیا ہے، اور پہلا وہ ملک ہے جس نے چاند کے ساؤتھ پول کے اوپر جو وہ لینڈنگ کی ہے، اور یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہے، اور پوری دنیا سے ان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے، شاباش دی جا رہی ہے، اور پاکستان سے بھی لوگ ان کی تعریف کریں کیونکہ یہ بہت بڑا مشن تھا۔ لیکن ہم جمہوریت اور آمریت کے بیچ جو ہے وہ پھنسے ہوتے ہیں۔ یہی ڈسکشن آج بھی چل رہی ہے، آج بھی بنیادی انسانی حقوق کی بات کی جا رہی ہے، آج بھی جمہوریت اور کبھی ڈکٹیٹرشپ کی باتیں ہو رہی ہیں۔ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، اور پاکستان وہیں کا وہیں، بلکہ دن بدن جو ہے ناظرین پستیوں میں گر رہا ہے۔ اور اب عالم یہ ہے کہ ناظرین کہ بجلی کے بلوں نے لوگوں کے ہوش جو ہے وہ ناظرین ہرا دیے ہیں، اور ایک بندے کا ناظرین بل آیا ہے کراچی میں جس نے ناظرین صرف 2 یونٹ استعمال کیے، اور اس کا تقریباً 400 سے زائد ہے، تقریباً 700 اور 400 کے لگ بھگ جو اس طرح بل ہے۔ پھر ایک اور بندہ ہے جس نے 2 یونٹ استعمال کیے اور 7,000 تک جو ہے وہ اس کا بل آئے گا۔ پھر ایک اور بندہ ہے ناظرین اس کا 3700 بل جو ہے صرف 2 یونٹ جو ہے وہ استعمال کرنے سے جو ہے وہ بل آ گیا۔ اور باقی جو بھی بل آئے ہیں ناظرین اس میں آزاد کشمیر کے اندر جو احتجاج ہو رہے ہیں، شہر اقتدار میں کتنے تقریباً 30-35% لوگوں نے بل ہی جو ہے ناظرین جمع جو ہے نہیں کرائے، اور دیگر پورے ملک سے جو وہ اس بار جو بل آئے ہیں ان کے خلاف جو بھرپور آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ اور اس میں ناظرین جو کہ ٹیکس ڈالے گئے ہیں وہ بھی بڑے افسوسناک ہیں، اور پہلے تو نیلم جیلم سرچارج ہوتا تھا، لیکن اب آپ دیکھیں کہ اس میں کتنے زیادہ یہ میں آپ کو ناظرین بتا بھی دیتا ہوں، اس میں مختلف قسم کے جو ہے وہ یہ ٹیکس ڈالے جاتے ہیں۔ ایک جو ہوتا ہے فیول سرچارج ہے، فیول ایڈجسٹمنٹ ہے جو پچھلے ماہ کی 3-4 ماہ کی، وہ بھی حالانکہ پچھلے ماہ کی وصول کی ہے، لیکن اس کے باوجود دوبارہ سے پچھلے مہینے کے نام سے اور زیادہ جو عوام کے اوپر جو ہے ناظرین بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ پھر اس کے علاوہ ایڈیشنل سرچارج یہ بھی ڈالا جا رہا ہے، الیکٹرک ڈیوٹی ڈالی جا رہی ہے ناظرین، اور اس کے علاوہ یونیفارم سرچارج، اس طرح کے جو وہ ٹیکس جو وہ ڈال کر عوام کو جو ہے ناظرین انتہائی جو ہے وہ پریشانی میں مبتلا کیا جا رہا ہے، اور بجلی کے بل دینا عوام کے لیے بہت مشکل ہوا ہے۔ ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھے گا، اپنے اس چینل کا بھی نیکسٹ ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ فی امان اللہ۔